Assalamualaikum. Welcome to our channel नॉवेलिस्तान उर्दू नावल लाइब्रेरी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और सर्दियों को एंजॉय कर रहे होंगे। मूंगफली और सूप का मौसम आ गया है और जल्दी से अपनी मूंगफली के बाल उठा लें। आपके लिए लेकर आई हूँ आज वापस से वैम्पायर बेस्ड नॉवेल ब्लैक मैन हैव रेड आइज़। और बीमारी की वजह से ये नॉवेल बीच में रुक गया था, लेकिन अब वापस से स्टार्ट हो गया और अब ये कंटिन्यूस चलेगा। हफ्ते में 2 इसकी एपिसोड्स आएंगी। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अच्छे अच्छे रिव्यूज़ भी दीजिएगा। नॉवेल है ब्लैक मैन हैव रेड आइज़, एपिसोड नंबर है 4। राइटर है इसकी फातिमा तारिक। ओ माय गॉड, ये तो वही लड़की है जिसे कल मैंने इसके साथ देखा था। ये कैसे मर गई? उफ, इसका हाल कितना बुरा हो गया। कितनी बेदर्दी से मारा है। सज्जल यूनी जाने के लिए तैयार होकर कमरे से निकली तो उसकी नज़र टीवी पर पड़ी, जहां न्यूज़ चल रही थी कि किसी ने एक लड़की को मारकर जंगल के दरख्त की टहनी पर लटका दिया। उसकी सारी वीडियो मीडिया दिखा रही थी। उसे बहुत बेदर्दी से मारा गया था। सज्जल के तो रोंगटे खड़े हो गए। बेटा, ध्यान से यूं नहीं जाया करो। आजकल शहर में इतने मर्डर हो रहे हैं। नाज़ली बेगम उसे नाश्ता पकड़ाते हुए बोली, आज मैं खुद छोड़ कर आऊँगा। जल्दी से नाश्ता करके बाहर आओ। हामिद साहब मोटरसाइकिल की चाबी पकड़ते बाहर की तरफ बढ़ते हुए बोले। सज्जल ने जल्दी से नाश्ता किया और हामिद साहब के साथ मोटरसाइकिल पर बैठकर यूनी पहुंची। हामिद साहब उसे यूनी के दरवाजे के सामने उतारते उसे कुछ पैसे देने लगे, जब अचानक से उन्हें किसी का एहसास हुआ, जैसे कोई उन्हें गहरी नज़रों से घूर रहा हो। उन्होंने जल्दी से सज्जल को पैसे दिए और अंदर जाने का बोला। वो चली गई। उन्होंने इधर उधर देखते अपनी घबराहट पर काबू पाया और मोटरसाइकिल चला दी। वो अभी कुछ ही दूर गए थे कि उन्हें दरख्त के पास काली हुडी से चेहरे को कवर किए वो खड़ा नजर आया। जब उनकी उस पर नज़र पड़ी तो उसके चेहरे की मुस्कुराहट गहरी हो गई। एक शैतानी मुस्कुराहट थी। हामिद साहब के हाथ कांपे। वो मोटरसाइकिल को भगाते हुए वहां से ले गए। वो काम पर जाने के बजाय सीधे घर आए। वो जल्दी से अंदर आए। क्या हुआ, आप वापस आ गए? नाज़ली बेगम ने उन्हें इतनी जल्दी वापस आते देखा तो फौरन बोली, वो लोग सच में यहाँ पहुँच गए हैं। यकीनन वो सज्जल को ढूंढ लेंगे। अभी तक तो सज्जल को कुछ नहीं बताया। वो कैसे उन सब का मुकाबला करेगी? वो उस संदूक की मालकिन है। जब तक वो अपना असल नहीं पहचानेगी, वो कैसे उनसे वो संदूक वापस ले सकेगी? वो हाँफते हुए बोले जा रहे थे। नाज़ली बेगम ने उन्हें सोफे पर बिठाया और ख़ुद उनके सामने टेबल पर बैठी। जानती हूँ सज्जल संदूक की मालकिन है। इसमें छुपे तिलिस्मान की हकदार वही है। पर यह बात भी सच है कि उसके पास कोई ताकत नहीं। जब तक उसे अपनी ताकत नहीं मिलती, उसे बताने का कोई फ़ायदा नहीं। नाज़ली बेगम उन्हें समझा रही थी। नाज़ली, 1 हफ्ते में वो 20 साल की हो जाएगी। तुम जानती हो उसकी सालगिरह पर उसे उसकी ताकतों का कुछ हिस्सा मिलेगा। फिर भी वो मुकम्मल ताकतवर नहीं हो पाएगी जब तक उसका ताल्लुक उस वैम्पायर से न जुड़ा। जिस दिन उस वैम्पायर से उसका रिश्ता जुड़ गया, वो सबसे ताकतवर हो जाएगी। उसे पहले उससे शादी करनी होगी, उसकी बीवी बनना होगा, तभी वो अपने माँ बाप के कत्ल का बदला ले पाएगी और हम सबको बचा पाएगी, वरना हम सब मारे जाएंगे। हामिद साहब अपनी बात पूरी कर रहे थे कि उन्हें कुछ गिरने की आवाज़ आई। दोनों ने झट से मुड़कर देखा। पीछे सज्जल आंखें पूरी खोले खड़ी थी। वो उनकी सारी बात सुन चुकी थी। तुम वापस क्यों आई? नाज़ली बेगम जल्दी से उसके पास पहुंचकर बोली। मेरी असाइनमेंट रह गई थी, वही लेने। पर अब्बू क्या बोल रहे हैं? मेरे माँ बाप वैम्पायर कत्ल? सजल से अपनी बात तक पूरी ना हुई, उससे अल्फाज तक अदा नहीं हो रहे थे। तुमने सुन लिया? क्या अच्छा ही हुआ। तुम्हें सब पता होना ही चाहिए। हामिद साहब संजीदा अंदाज में बोले। नाज़ली बेगम ने नफ़ी में सर हिलाया। यहाँ आओ बेटा। हामिद साहब ने उसे अपनी तरफ बुलाया। वो झट से उनके पास सोफे पर बैठ गई। नाज़ली बेगम उसके दूसरी तरफ बैठ गई। मैं जो बताने जा रहा हूँ उससे तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाएगी। ज़िंदगी का सच बदल जाएगा। तुम्हें आज से पहले की ज़िंदगी बस एक झूठ के सिवा कुछ नहीं लगेगा। हामिद साहब उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाते हुए बोले। सज्जल परेशान हुई। ऐसी क्या बात है अब्बू?
اس نے فوراً کہا، سب سے پہلے یہ جان لو ہم تمہارے اصل ماں باپ نہیں ہیں۔ تمہارے اصل ماں باپ سالوں پہلے قتل کر دیے گئے۔ حامد صاحب کے الفاظ سجل پر بم کی طرح گرے۔ وہ نفی میں سر ہلاتی نازلی بیگم کی طرف مڑی، جنہوں نے ہاں میں سر ہلا کر اس بات کی تصدیق کی۔ ہم سب کا تعلق بھیڑیوں کے گروہ سے ہے۔ ہماری شروع سے ہی ویمپائر کے خلاف ایک لڑائی رہی۔ دونوں گروہ ایک دوسرے کے کٹر دشمن تھے۔ اس لڑائی کو ختم کرنے کے لیے ہمارے بڑے سرکار اور ویمپائر کے بڑے سرکار نے یہ طے کیا کہ نہ بھیڑیے ویمپائر کے راستے میں آئیں گے اور نہ ویمپائر بھیڑیوں کے راستے میں آئیں گے۔ اس طرح سب الگ الگ زندگی گزارنے لگے۔ آج سے 21 سال پہلے تمہارے باپ کو ویمپائر کی لڑکی یعنی تمہاری ماں سے محبت ہو گئی۔ وہ دونوں جانتے تھے اگر کسی کو معلوم ہو گیا تو سب تباہ ہو جائے گا۔ ان دونوں نے چھپ کر شادی کر لی اور پھر 1 سال بعد جب تم پیدا ہوئی تو کسی طریقے سے دونوں گروہوں کو پتہ چل گیا اور پھر وہ تباہی ہوئی جس کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تمہارے ماں باپ کو پکڑ کر زندان میں ڈال دیا گیا۔ ان کی ساری طاقتیں چھین لی گئیں۔ تم وہ پہلی بچی تھی جس میں ان دو گروہوں کا خون تھا۔ سبھی جانتے تھے کہ تم میں سب سے زیادہ پاورز ہیں۔ تم جب چاہے ان سب کو مار سکتی ہو۔ اس لیے تمہارے ماں باپ کو زندان میں ڈال کر ویمپائر کے سردار نے سب سے پہلے تمہاری آدھی طاقت اور تمہارے ماں باپ کی ساری پاورز نکال کر اس صندوق میں تلسمان کی شکل میں بند کرنے کے لیے تمہارا اور پاشا خاندان کے بڑے بیٹے داور پاشا کا انگوٹھا اس صندوق پر لگایا۔ تم دونوں کی پاورز کی وجہ سے وہ صندوق بند ہو گیا۔ اب وہ صندوق تم دونوں کی شادی کے بعد مکمل طور پر اس کی بیوی بننے کے بعد ہی کھل سکتا ہے اور تمہاری بچی ہوئی پاورز کو بھی وہ ختم کرنا چاہتے تھے۔ پر اس سے پہلے ہم وہاں پہنچ گئے اور وہاں ایک لڑائی چھڑ گئی۔ میں اور ناسلی تمہیں پکڑ کر وہاں سے بھاگ گئے۔ کئی دنوں تک چھپنے کے بعد ہم لوگ اس ویران شہر میں آ گئے۔ تب یہاں اتنی گہما گہمی نہیں ہوتی تھی۔ سب سے پہلے ہم نے تمہاری باقی پاورز کو سب کی نظروں سے بچانے کے لیے تمہارے پاورز پر روک لگا دی۔ اب جس دن تم 20 سال کی ہو جاؤ گی تم اپنی ان پاورز کا استعمال کر سکو گی۔ 1 ہفتہ ہی رہ گیا ہے، شاید تمہارے ساتھ کچھ عجیب بھی ہوتا ہوگا۔ حامد نے اسے سارا ماضی بتا دیا۔ سجل شوق کے عالم میں ساری باتیں سن رہی تھی۔ میرے ماں باپ کا کیا ہوا؟ وہ زندان میں تھے، کیا وہ ابھی بھی زندہ ہیں؟ سجل نے ہلکلاتے ہوئے سوال کیا۔ وہ تو اسی دن مار دیے گئے۔ ان کو مار کر ان کی باڈی کو درخت سے لٹکا دیا گیا۔ سب کے لیے عبرت کا نشان بن گئے۔ نازلی بیگم بتاتے ہوئے روپ دی۔ سجل، ہم نے 20 سال سے تمہیں ان سب سے جتنا دور ہو سکتا تھا اتنا دور رکھا، پر ہم یہ بھی جانتے تھے کہ ایک دن تمہیں ان سب سے لڑنا ہوگا۔ تمہیں ان ویمپائر سے لڑنا ہوگا۔ وہ آج بھی ہمارے لوگوں کو مار رہے ہیں اور خود ہر چیز پر قابض ہونا چاہتے ہیں۔ تم ہمارے لوگوں کی ایک امید ہو۔ تمہیں اپنے والدین کا قتل کا بدلہ لینا ہوگا۔ اس دن مرے ہر اس بھیڑیے کا قتل کا بدلہ لینا ہوگا۔ حامد صاحب اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولے۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ یہ سب سچ ہے۔ بالکل ایک ڈراؤنی کہانی کی طرح لگ رہا ہے۔ میں ویمپائر اور بھیڑیے، اوف مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ اپنا سر ہاتھوں میں گراتے ہوئے رو دی۔ نازلی بیگم نے اسے سینے سے لگا لیا۔ ہمارے پاس وقت کم ہے۔ مجھے کچھ دن پہلے ہی علم ہوا ہے کہ ویمپائر پاشا یہاں اپنی فیملی کے ساتھ آیا ہے۔ مجھے لگا شاید میری غلط فہمی ہو۔ اس کے بعد اتنے قتل ہونا، تمہاری وہ دوست مسکان، یہ سب ان ویمپائرز نے کیا ہے۔ آج میں نے اس کے بیٹے شازل کو دیکھا تو یقین ہوا کہ وہ لوگ سچ میں آ گئے ہیں۔ وہ ہر پل تمہیں ہی ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ ہم ویمپائرز اور بھیڑیے ایک دوسرے کی بو سونگھ سکتے ہیں، پر تم ویمپائر اور بھیڑیے دونوں کی طاقت رکھتی ہو تو تمہاری بو نہیں سونگھ سکتے۔ تو تم ان کے درمیان رہ کر بھی ایک نارمل انسان رہ سکتی ہو۔ تم کسی بھی طریقے سے اس داور سے شادی کرو اور اس گھر میں گھس کر وہ صندوق لے لو۔ کیا تم اتنا نہیں کر سکتی؟ کیا تم اپنے ماں باپ کے قاتلوں کو ایسے ہی جانے دو گی؟ حامد صاحب نے اسے سب سمجھایا۔ وہ اتنے گھٹیا ہیں۔ انہوں نے میرے ماں باپ کو مارا اور میری دوست مسکان کا قاتل بھی وہ داور ہے۔ میں انہیں نہیں چھوڑوں گی۔ جیسا آپ بولیں گے میں بالکل ویسا ہی کروں گی، پر ابھی فی الحال میرا دماغ گھوم رہا ہے تو میں کچھ دیر اکیلا رہنا چاہتی ہوں۔ وہ بول کر اٹھی اور اپنے کمرے کی طرف چلی گئی۔ اس کے جاتے ہی حامد صاحب صوفے پر پیچھے کی طرف ہو کر بیٹھے اور ٹانگ پر ٹانگ جما لی۔ ایک پرسرار مسکراہٹ ان کے چہرے پر تھی۔
क्या सज्जल ये सब कर सकेगी? नाज़ली बेगम उनके कंधे पर सर टिकाते हुए बोली। नाज़ली बेगम, मेरे हाथ में हुक्म का इक्का है, मैं जिस रुख में चाहूँ उसे मोड़ सकता हूँ। वो हमारे हाथ में है, हम उसके माँ बाप हैं। वो शैतानी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते हुए बोले। नाज़ली बेगम भी मुस्कुरा दी। ऑफ कोर्स माँ बाप है, वैसे भी 20 साल से माँ बाप बनने का नाटक करते करते थक गई हूँ। अब तो बस मुझे अपने सब्र का फल चाहिए, और वो भी वो तिलस्मान और उसकी बेपनाह ताकत। नाज़ली बेगम अपने बालों को एक अदा से झटकते हुए बोलीं। वो दोनों बिल्कुल आहिस्ता आवाज़ में बात कर रहे थे। फिक्र ही मत करो, ये चाबी वाली गुड़िया है, बस हल्की सी चाबी लगानी पड़ेगी। जैसा हम चाहेंगे बिल्कुल वैसा ही होगा। सबसे पहले इसकी शादी उस दावर पाशा से करवाकर उसे वो संदूक खुलवाएंगे, और उसमें पड़ा तिलस्मान लेकर उन सबको बर्बाद कर देंगे, और ख़ुद उस सरदार की गद्दी पर बैठूंगा। वो आंखों में सालों पहले के सजाए ख्वाब को जैसे तकमील तक पहुंचा रहे थे। सज्जल अपने कमरे में आई। उसे ये सब एक डरावनी कहानी लग रहा था। वो ये जानकर हैरान हुई कि दावर एक वैम्पायर है, और हामिद साहब की बताई हर बात उसे पागल कर रही थी। फिर उसके दिमाग में कुछ दिनों से खुद के साथ होने वाली अजीब चीज़ें याद आईं। वो लाल आंखों वाला आदमी, वो तोता, वो हाथ से टुकड़ा गायब होना, वो सब एक डरावने ख्वाब की तरह उसके सामने आए। तो क्या मैं सच में? उफ, सब कितना अजीब लग रहा है। वो अपना सर हाथों पर गिराते हुए बोली, अचानक से जैसे जिंदगी का मकसद ही बदलता गया। माँ बाप बदल गए, जिन्हें वो शुरू से माँ बाप मानती आ रही थी, वो सब झूठ था। वो उसके असल माँ बाप नहीं थे। उसके असल माँ बाप तो कत्ल हो चुके थे, और इस सब के जिम्मेदार वो वैम्पायर थे। उसने अपना सर बेड पर गिरा दिया और खाली नजरों से ऊपर छत पर लगे पंखे को देखने लगी। कैसी लगी किस्त? क्या होगा आगे? क्या सच है, क्या झूठ, किसे पता? क्या लगता है आपको, सज्जल वो तिलस्मानी संदूक हासिल कर पाएगी? और क्या नाज़ली बेगम अपने मकसद में कामयाब हो पाएंगी? ये सब जानने के लिए देखते रहिए ब्लैक मैन हैव रेड आइज़। फिर मिलूंगी आपसे नई एपिसोड के साथ। अस्सलाम वालेकुम।